अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोअज़्ज़िज़ हाज़रीन और सामीन, जैसे कि सभी ग्रुप की तरफ से वीकली हमारे सेशंस होते रहते हैं और आज भी उसी तरह एक सेशन है जिसका मौजू है शैतानिज़्म। आज हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं शैतानिज़्म पे। शैतानिज़्म एक ऐसा तस्वुर है जो दुनिया भर में मुख्तलिफ शक्लों में मौजूद रहा है और इसकी मुख्तलिफ तशरीहात हैं। इस वेबिनार में हम शैतानियत के असल मायने, इसके तारीख़ी पहलू और मुख्तलिफ माशरों में इसके असरात पर बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे जो शैतान है वो उसके ट्रैक में हम कैसे आते हैं और वो हमारे साथ वो हमें कैसे लेकर आता है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको इस सेशन से काफ़ी जो है अच्छे ख्यालात और आगाही मिलेगी। आज के हमारे जो गेस्ट स्पीकर है हबीबा असलम, जो कि करंटली जो के न्यूट्रिशन है एंड तबीबुल क्लूब पैनल के हेड भी हैं। वो हमारे जो कुरान की रोशनी में हमारी जो रहनुमाई करेंगी तो हमें बताएंगी मज़ीद डिटेल में इंशाल्लाह। जी हबीबा असलम, आप स्टार्ट करें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जिस तरह के जवेरिया ने डिफाइन कर दिया है कि हमारा टॉपिक है शैतानिज़्म, आज हम इस वेबिनार में उसके बारे में बात करेंगे। जिस तरह के कुरान मजीद में सिर्फ शैतान के किरदार और चालों के बारे में बयान नहीं किया गया कि जिस तरह वो इंसान को किस तरह बहकाता है और क्या करता है, बल्कि ये भी बताया गया है कि इंसान के ऐसे कौन से अमाल और वो गुनाह कर लेता है कि वो भी शैतान बन जाता है। यहाँ पे एक चीज हम क्लियर कर लेते हैं कि जो शैतान है, ठीक है, वो एक कैफियत है। शैतानिज्म एक कैफियत है, वो किसी भी इंसान पे हावी हो सकती है और तारी हो सकती है। और जो शैतान था वो इब्लीस था। नेक्स्ट हम लोग इसमें ये चीज देखेंगे कि इंसान के किरदार और रवैयों में शैतानी असरात और उस वक्त शामिल होते हैं जब इसमें हम ये चीज़ एक देखेंगे किस तरह एक इंसान के अंदर जो शैतानी असरात हैं वो उस पर मुरतब हो जाते हैं और वो अल्लाह की नाफरमानी कर जाता है। आज हम कुरान की आयत की रोशनी में समझेंगे कि शैतान के असरात क्या हैं और इंसान अपने अमाल के ज़रिए कैसे उनको ठीक कर सकता है और अल्लाह के नज़दीक हो सकता है। दुआ है कि ये वेबिनार हमें शैतान के शर और अपने अमाल को बेहतर बनाने की रहनुमाई दे। आमीन। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे द कुरानिक कंसेप्ट ऑफ शैतान। कुरान मजीद में शैतान का तस्वुर दिया गया है कि वो जो इंसान है उसको वो रूहानी सफ़र में बर्बाद कर देगा, ख़राब कर देगा उसका रूहानी सफ़र। अब उसके अंदर हम लोग देखेंगे कि कुरान मजीद में जिस तरह सूरह बकरा आयत 168 और 169 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, ए लोगो जो ईमान लाए हो, शैतान के नक्शे कदम पर ना चलो। जो भी शैतान के नक्शे कदम पर चलेगा वो तो बेहयाई और बुराई का ही हुक्म देगा। जिस तरह के इसमें ये हम लोगों को इस आयत को पढ़कर पता चलता है कि अल्लाह ताला ने कहा है कि जो भी शैतानी कैफियत या जो इब्लीस ने किया है उस पर चलेगा तो उसके साथ क्या होगा, वो सिर्फ लोगों को बेहयाई और बुराई का ही हुक्म दे सकता है और उस चीज़ के ऊपर राग़िब होगा और दूसरों को भी गुमराह करेगा और खुद भी गुमराह हो जाएगा। इसी तरह हम लोग देखते हैं कि सूरतुल अराफ आयत 17 एंड 16 के अंदर शैतान ने अल्लाह से कहा, फिर मैं तेरे सीधे रास्ते पर उनकी घात में बैठूंगा, फिर उनके आगे, उनके पीछे, उनके दाएं और उनके बाएं से उनके पास आऊंगा और तू उनमें से अक्सर को शुक्रगुजार ना पाएगा। इन दोनों आयात को पढ़कर हमें ये चीज़ मख़ज़ की जाती है और मफ़हूम हमें ये मिलता है कि शैतान इंसान का खुला दुश्मन है। ठीक है, शैतानी कैफ़ियत इंसान की खुली दुश्मन है जो कि इब्लीस ने हमें करके दिखाया। मतलब इब्लीस ने जो भी नाफ़रमानियाँ की अल्लाह ताला की और उसके अंदर गुरूर, तकब्बुर आ गया, उसने झूठ बोला और हमें गुमराह करेगा, वसवसे डालता है हमारे दिमाग के अंदर। इसमें ये चीज़ बयान की गई है। अब हम द ओरिजिन एंड नेचर ऑफ शैतान डिस्कस करेंगे कि आखिर जो ओरिजिन एंड नेचर ऑफ शैतान, आखिर शैतान बना किस चीज़ से, शैतान है कौन और इब्लीस है कौन, दोनों चीज़ों को हम डिफरेंशिएट करेंगे इधर। इस्लामी तालीमात के मुताबिक शैतान की इब्तिदा जो हुई थी वो फितरी तौर पर उसको आग से बनाया गया था। जिन जिसको हम कहते हैं, ठीक है, जिन को आग से बनाया जाता है तो उसको आग से बनाया गया था ताकि वो अल्लाह ताला की रहनुमाई और इबादत कर सके। और शैतान को जिस तरह के इब्लीस भी कहा जाता है, तो शैतान इब्लीस है। ये हम पॉइंट यहाँ पे क्लियर कर लेते हैं कि जो शैतान है उसको इब्लीस कहा जाता है और शैतानिज्म और शैतान ये एक कैफियत है जो इंसान पर तारी होती है। उसको आगे हम डिफाइन करेंगे कि उस कैफियत के अंदर क्या ऐसी चीजें हैं जो इंसान कर जाता है, कौन से ऐसे गुनाह हैं जो इंसान करता है और वो एक शैतानी रूप में आ जाता है। अब हम लोग देखेंगे सूरत
اب ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کہ سورۃ الاعراف میں جس طرح آیت نمبر 12 میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، تجھے کس چیز نے سجدہ کرنے سے روکا جب میں نے تجھے حکم دیا تھا؟ یہاں پہ اس چیز کی بات ہو رہی ہے جب حضرت آدم کو بنایا گیا اور ان کو شیطان کو حکم ہوا کہ تم اس کو سجدہ کرو، تو شیطان نے جواب دیا میں اس سے بہتر ہوں، تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور اس کو مٹی سے پیدا کیا ہے۔ یہاں پہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں یہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پہ جو شیطان ہے اس نے غرور کیا، تکبر کیا کہ میں تو بڑا ہوں۔ اس نے غرور تکبر کر کے یہ چیز بتائی کہ میں تو بڑا ہوں، میں تو اتنی عبادت کر چکا ہوں، میں نے بہت کچھ کیا ہے۔ اور اس کے اندر اس نے یہ بھی بات بتایا ہے کہ میں نے تو اتنی عبادت کی اللہ کی، اور یہ تو صرف مٹی سے بنا ہے، میں آگ سے بنا ہوں۔ اس نے اس چیز پہ غرور تکبر کیا اور اس نے کہا کہ میں اس کو سجدہ نہیں کروں گا، اس نے انکار کر دیا۔ جب اس نے انکار کیا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اس کو جنت سے نکال دیا جائے۔ جب اس کو جنت سے نکالا ابلیس کو، تب اس نے وہاں وعدہ کیا خدا سے کہ جو کیا کہتا ہے میں انسان کا کھلا دشمن بنوں گا، میں ان کو جو ہے ان کو راغب کروں گا گناہوں کی طرف، ٹھیک ہے۔ اس کے آگے شیطان کی فطرت کی اصل خصوصیات میں آپ جانتے ہیں کیا کیا آتا ہے؟ حسد، تکبر، انسان کو اللہ کے راہ سے ہٹانا شامل ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب ہم لوگ نیکسٹ ڈسکس کریں گے پوائنٹ شیطانزم کیا ہوتا ہے، اور اس میں نفس امارہ کا کیا ہے، سارا رول ہے، سب پتا اس میں ہم ڈسکس کریں گے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق شیطان کی خصوصیات ہم جس طرح اوپر بھی پڑھا ہم نے ڈیفائن کی ہیں: تکبر، حسد کرنا، نفرت، دھوکہ دہی، جھوٹ، اور انسانوں کو اللہ کی راہ سے ہٹانا ہے۔ جب ایک انسان اپنے اعمال اور نیتوں میں انہیں شیطانی ہم لوگ اس میں یہ چیز ڈیفائن کریں گے کہ جب انسان تکبر کرتا ہے، حسد کرتا ہے، نفرت کرتا ہے، دھوکہ دہی کرتا ہے، تو وہ ایک شیطانی رویہ اختیار کر لیتا ہے اپنے اندر۔ تو وہ خود بھی ایک شیطان جیسا کردار اختیار کر لیتا ہے اور وہ کردار پلے کرتا ہے۔ تو اگر ہم دیکھیں آج کے دور میں، کیا ہم غرور نہیں کرتے؟ کیا ہم تکبر نہیں کرتے؟ ہم لوگوں کے پاس ذرا سی کوئی ہم لوگ سوشل گیدرنگ میں بیٹھے ہوں اور ہم ایک ایکسپینسو فون خرید لیں تو ہمارا غرور اور تکبر ختم نہیں ہوتا۔ اور اس میں ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ جھوٹ تو ہم لوگ ہر بات پر بولتے ہیں، تو کیا ہم لوگ شیطانی خصوصیات ہمارے اندر نہیں پائی جاتی؟ ہمیں یہاں پہ ضرورت ہے کہ ہم لوگ اپنے اندر جھانکیں اور یہ چیز دیکھیں، کیا ہم تو نہیں اس طرح؟ کیا ہم انسان اور مسلمان اور مومن کہلانے کے قابل بھی ہیں کہ نہیں؟ اس کے اندر ہم لوگوں نے دیکھا کہ تکبر اور حسد، جب انسان میں غرور اور تکبر آ جاتا ہے تو اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر، بالا تر، وہ کہتا ہے کہ میرے جیسا تو دنیا میں ہے ہی نہیں کوئی۔ میں اگر آپ لوگ یونیورسٹی لائف کی اگزامپل لیں تو اگر کسی کی بیسٹ پریزنٹیشن سکلز ہیں یا گرافک سکلز ہیں تو وہ کسی اور بندے کی گرافک سکلز کو آگے کرتا ہی نہیں ہے، وہ کہتا ہے میرے سے زیادہ تو کوئی بیسٹ ہو ہی نہیں سکتا، وہ غرور میں آ جاتا ہے، ایک ایسی چیز میں آ جاتا ہے کہ جس طرح بس میں ہی ہوں اور تو کوئی کچھ ہے ہی نہیں۔ اور ایون تو کہ اس میں یہ بھی آنے لگ جاتا ہے کہ یہ دنیا میں خود ہی ہر چیز کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ کی ذات نعوذ باللہ کچھ نہیں کر رہی، میرے اندر اپنی ہی طاقتیں موجود ہیں جس سے میں ہر چیز کر سکتا ہوں۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ جب انسان غرور و تکبر ان سب چیزوں میں آتا ہے وہ دوسروں کو گمراہ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ جس طرح کہ یہ پتہ ہے کہ یہ شیطان ابلیس کی خصوصیات میں سے آتا ہے کہ وہ دوسروں کو گمراہ کرے گا کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہے، تو اسی طرح اگر انسان کسی کو گمراہ کر رہا ہے تو وہ ایک شیطانی خصوصیت کے اندر آ جاتا ہے، تو وہ بھی ایک شیطان کہلائے گا۔ انسان کو اللہ کے راستے سے دور کرنا، جب کوئی انسان جان بوجھ کر دوسروں کو گمراہی کی طرف لے جاتا ہے تو بڑے مشورے دیتا ہے، جیسے آپ کسی کو غلط مشورہ بھی دے دینا تو یہ بھی اس چیز کے اندر آتا ہے کہ آپ اس کو گمراہ کر رہے ہیں۔ تو اس لیے آپ کو چاہیے کہ ہر ایک چیز کو نوٹ کریں، دیکھیں کہ آپ آخر کیا کر رہے ہیں، آپ کوئی غرور و تکبر تو نہیں کرتے، دوسروں کو گمراہ تو نہیں کر رہے، جھوٹ تو نہیں بولتے۔ اب کامن سا جھوٹ ہم بول رہے ہوتے ہیں ہر ٹائم ہر ایک سے، کہ ابھی ہم لوگ گھر موجود ہوتے ہیں اور ہم کہہ رہے ہوتے ہیں ہم بس پہنچنے والے ہیں، تو یہ بھی جھوٹ میں آتا ہے، ہم کسی کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ اور ہم لوگ بہت سی چیزوں میں کرتے ہیں ان سب جو ہم نے پوائنٹس پڑھے، حسد، جھوٹ، فریب اور یہ سب۔ جب انسان ان رویوں کو اختیار کر لیتا ہے تو وہ ایک شیطان کا روپ دھار لیتا ہے اور اپنے اعمال، خیالات اور جذبات کے اندر شیطانی خیالات پیدا کرتا ہے اور ہر چیز شیطان کے طور پر اس کو کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اب ہم نیکسٹ اس میں ڈیفائن کریں گے شیطان اسٹریٹجیز فار ٹیمپٹیشن اینڈ ڈسیپشن۔
शैतान जिसे कुरान में इब्लीस कहा जाता है, जो हमने अभी ऊपर भी डिफाइन किया, जिसको हमने इब्लीस कहा है, इंसान को गुमराह करने और अल्लाह के रास्ते से हटाने के लिए मुख्तलिफ हिकमत अमली का इस्तेमाल करता है। ठीक है, जिसके अंदर क्या होता है, सबसे पहला आता है वसवसा अंदाजी करना, वसवसे डालता है इंसान के दिमाग के अंदर। कि जी शैतान इंसान के दिमाग में किस तरह वसवसे डालता है, बिल्कुल लेमैन और मतलब कि बिल्कुल कॉमन सी एग्जांपल ले लेते हैं। हम एक गुनाह कर लेते हैं, गुनाह के बाद हम उस गुनाह को 3-4 दफा कर लेते हैं, 5वीं दफा हमारे दिमाग में क्या वसवसा डल जाता है कि हम तो बहुत गुनाहगार हैं, हमें तो अल्लाह ताला ने माफ ही नहीं करना, तो हम ये करते रहते हैं। फिर हम अपनी हैबिट बना लेते हैं उस गुनाह की, और हम अपने दिल को यही तसल्ली देते रहते हैं कि नहीं, क्या कहते हैं, कि हम लोगों को, हम अपने आप को यही तसल्ली देते रहते हैं कि नहीं कुछ नहीं होता, हम गुनाह कर लेंगे, हमने गुनाह कर लिया है, अब अल्लाह ताला ने तो माफ तो करना नहीं, अब हमने जहन्नम में जाना है। जबकि हम ये स्टेप ऑन नहीं लेते कि हमने अच्छा 2 दफा 3 दफा, अल्लाह तो बड़ा रहीम करीम है, हम एक दफा कर माफी मांग कर तो देखें। और फिर हम सिर्फ इधर ये पॉइंट नहीं देखेंगे कि अल्लाह सिर्फ रहीम करीम है, अल्लाह ताला गजब भी करता है, अल्लाह ताला ने इसकी सजा भी हमें देनी है जो जो हम दुनिया में करके जा रहे हैं। उसके बाद वसवसा अंदाजी, हम लोगों ने इसके अंदर कुरान की आयत है सूरह बकरा की, जिसमें क्लियरली डिफाइन किया कि वसवसे हमारे दिमाग को दिल में डालता है, और वो तुम्हें अच्छाइयों से रोकने के लिए वसवसा डालेगा। तो इधर तो हमें कुरान ही क्लियर कर रहा है कि वसवसे डालता है हमारे दिमाग और जहन में। हम ये नहीं कह सकते कि ये वसवसे हमारे अपने हैं या कुछ भी है, ये हम पता है क्लियरली, अगर हमें ऐसे वसवसे कुछ आ रहे हैं तो हमें शैतान हमारे दिमाग में डाला है। खुद इत्तेमाद का झूठा एहसास, खुद इत्तेमादी का झूठा एहसास, इसमें ये चीज आ जाती है कि हमें एहसास देना शुरू कर देता है, खुद इत्तेमाद हो जाते हैं हम, जैसे इंडिपेंडेंट नहीं रहते, हम डिपेंडेंट नहीं रहते। कि जिस तरह हमें नमाज की जरूरत है, कुरान की जरूरत है, हमें अल्लाह ताला की जिक्र की जरूरत है, हम डिपेंडेंट नहीं रहते, फिर वो हमें बिल्कुल इंडिपेंडेंट कर देता है, जैसे हम खुद मुख्तार हो गए, हम खुद ही सब कुछ कर लेंगे, हमें कोई जरूरत ही नहीं है अल्लाह की मदद की, हम सब कुछ अपने आप ही कर लेंगे। और ये नुक्ता एक ऐसा नुक्ता है जिसकी वजह से इंसान के अंदर जो फितरत है उसकी तब्दील होती है, और वो शैतानी फितरत में चेंज हो जाता है। उसके बाद हमारे पास गुनाहों की खूबसूरती। अब आप देखें, अगर एक पर्सन गुनाह कर रहा है, उसको बहुत एक प्रेजेंट तरीके से कर रहा है किसी को, अगर हम देखें ना किस तरह हम लोग सॉन्ग सुनते हैं, आप टिकटॉक के एग्जांपल ले लें, ठीक है, सॉन्ग सुनते हैं, उसको हम लोग वीडियोस इतनी प्रिटेंडेड नेचर के साथ रिलेट करके भी हमने उसके पीछे सॉन्ग ही लगाया हुआ है, ठीक है, हम बहुत ज्यादा नेचर को दिखा रहे हैं, सॉन्ग्स लगे हुए हैं, आप उस गुनाह को इतनी ज्यादा तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं। तो जिसका ईमान कमजोर है, या जो थोड़ा सा पहले ही किस तरह शैतानी वसवसों में या हर चीज में आया है, तो वो तो गुमराह होगा। तो इसके अंदर ये है कि हम गुनाहों को इतने खूबसूरत तरीके से करते हैं कि जो हमारा शैतान है, मतलब जो हमारे अंदर एक हमारा नफ्स है, वो सब कुछ उसको प्रेजेंट करता है और वो कबूल करता है, और हमारा खुले दुश्मन के तौर पे शैतान काम करना शुरू कर देता है। फिकर, जो आजकल की यंग यूथ के अंदर बहुत ज्यादा पॉइंट है, फिकर, फ्यूचर टेंशन्स हैं कि फ्यूचर में माली वसाइल कैसे हम करेंगे। और उस वजह से काफी लोग, इस तरह होता है कि मनी नहीं, पैसा नहीं है, पैसा कमाने के लिए गलत रास्ते इख्तियार कर लेते हैं, और गलत रास्तों में ऐसे रास्ते भी होते हैं जो उसको शैतान, गलत रास्ते तो सारे ऐसे होते हैं जो शैतान की तरफ हमें रागिब करते हैं, जो शैतानी अमाल की तरफ हमें रागिब करते हैं और अल्लाह से हमें दूर करते हैं, और वो हमारी, फिर हम लोग बिल्कुल अल्लाह से बिल्कुल ही हम लोग अल्लाह ताला को छोड़ के, उनकी जो रहनुमाई अल्लाह ताला ने हमें दी है कि दुआएं हो गई और डिफरेंट थिंग्स हमें बताई हैं रिस्क के लिए, वो सब छोड़कर हम उस पे आ जाते हैं कि नहीं, ये जो हम लोग ये शैतानी काम करेंगे ना तो हमें हर चीज मिलेगी। और इस तरह के लोग भी होते हैं जो आपको रागिब करते हैं अपनी पैसा दिखा के, गाड़ियां, और आप लोग उससे अट्रैक्ट होते हो, और फिर जब आप अट्रैक्ट हो जाते हो और अट्रैक्ट होने के बाद वही काम आप स्टार्ट कर देते हो, तो दोनों जो काम आप कर रहे हो, जिसके अंदर हम लोग देख सकते हैं कि इसके इस पॉइंट में ये भी चीज आती है कि आप खूबसूरती से दिखा रहे हो, जो भी गुनाह कर रहे हो उसको इतना खूबसूरत कर दिया आपने कि अगला बंदा कहता है कि यार मैं कुछ नहीं होता, कर लूंगा, बाद में मैं माफी मांग लूंगा अल्लाह ताला से। एक पॉइंट ये बहुत यूथ में आ गया हुआ है कि मैं अभी कर लेता हूँ, बाद में, आपको क्या पता कि बाद में वक्त आपको मिलेगा कि नहीं, क्या आपको कंफर्म है कि आप 5 मिनट के बाद जिंदा रहेंगे, कि आप ये गुनाह करते हुए भी जिंदा रहेंगे, ऐसे ही उठा लिए गए तो किस तरह के, आप सोचें खुदा जब उठाएगा तो क्या अजाब होगा। फिर शैतान, आप लोग शैतानी इसमें कैफियत आ जाती हैं। अगर हमने देखा ये सब पॉइंट, शैतान की ये हिकमत अमली हमने देखी है, याद दिलाती है कि हमें अल्लाह की मदद और रहनुमाई की तलबगार ही नहीं रहते हम लोग, हम कहते हैं कि हमें अल्लाह की जरूरत ही नहीं है, ना कुरान ना नमाज, हमें किसी भी चीज के लिए हम इतने खुद मुख्तार है कि हम सब कुछ कर लेंगे। शैतान के फरेब में आकर हम लोग इस तरह की अपनी सोच बना लेते हैं। अब हम लोग इधर पढ़ेंगे कि कन्वर्सेशन बिटवीन इब्लीस एंड हिज फॉलोअर्स इन हेल, कुरानिक व्यू के अंदर सूरत इब्राहिम के अंदर ये बयान है
ٹھیک ہے، جو مکالمہ کیا گیا، ٹھیک ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات پر شیطان اور جہنمی لوگوں کے درمیان مکالمے کا ذکر کیا ہے، ٹھیک ہے۔ اس مکالمے کی جو ہے سورۃ ابراہیم ہے یہ، جس کا مکالمہ کا ذکر ہے، اور اس کے اندر میں آپ کو وہ پڑھ کے بتاؤں گی کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں کیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ اور جب فیصلہ چکا دیا جائے گا تو شیطان کہے گا کہ اللہ نے تم سے سچا وعدہ کیا تھا اور میں نے تم سے جو وعدہ کیا تھا وہ جھوٹا تھا، میرا تم پر کوئی زور تو نہیں تھا سوائے اس کے کہ میں نے تمہیں گمراہی کی دعوت دی اور تم نے میری بات مان لی، بس تم مجھے ملامت نہ کرو بلکہ اپنے آپ کو ملامت کرو، نہ میں تمہاری فریاد رسی کر سکتا ہوں اور تم نہ ہی تم میری فریاد رسی کر سکتے ہو، اس بات سے بھی انکار کرتا ہوں کہ تم نے پہلے مجھے اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا، یقیناً ظالموں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ ٹھیک ہے، اس میں یہ ہم لوگوں نے پڑھا، اس آیت میں اللہ تعالیٰ، اور آپ نے دیکھا کہ کنورزیشن ہے، شیطان کی کنورزیشن ہے جو اب جہنمیوں کے ساتھ کر رہا ہے اور قرار کر رہا ہے کہ میں نہیں ہوں جس نے تمہیں گم کیا، میں نے صرف گمراہ کیا تھا، تم خود اس رستے پر چل پڑے، تم نے اگر ایک دفعہ گناہ کیا وہ میری تھا لیکن تم اس کی ہیبٹس بنا لی، اس پر چلتے رہے، تو یہ تمہارے اندر کا نفس اور شیطان تم نے جگایا، یہ کیفیت تم نے خود اپنے اوپر طاری کی۔ اسی طرح سورۃ حشر کے اندر جو ہے آتا ہے، کر لیا تو نے کہنے لگا میں تم سے بری ہوں، میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں۔ آپ یہ آیت سنیں اور اس پہ فکر کریں، ذرا غور و فکر کرنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ سے وہ ڈر رہا ہے، قرآن ہے یہ، قرآن میں ہی اس نے یہ دیکھ لیں کس طرح کی بات ہے کہ کر لیا تو نے کہنے لگا میں تم سے بری ہوں، میں اللہ رب العالمین سے ڈرتا ہوں، اس نے بری ذمہ کہ میں نے نہیں کہا تھا کہ گناہ ہیبٹ بناؤ یا تم اپنے اوپر شیطانی کیفیت طاری کرو، تکبر کرو، یہ سب کچھ کرو، میں نے نہیں کہا تمہیں، یہ تم نے اپنے ذمہ داری پہ خود کیا ہے، ٹھیک ہے، میں نے صرف تمہیں وسوسے ڈالے تھے، اس وسوسوں کا ایمان کی کمزوری کی وجہ سے یا جو بھی کنڈیشنز کی وجہ سے تم نے آگے کیا۔ اس کے بعد ہم لوگ اب ڈسکس کریں گے قرآنک ٹیچنگز آن ریزسٹنگ شیطان انفلوئنسز۔ قرآن مجید میں شیطان کے اثرات سے بچنے اور اس کے فریب کاریوں سے محفوظ رہنے کے لیے اہم ہدایات دی گئی ہیں، جس میں سب سے پہلا اللہ کی پناہ طلب کرنا ہے۔ اللہ کی پناہ طلب کرنے میں جس طرح کے سب سے پہلے میں سٹارٹ کروں گی کہ قرآن کی آیات ہے، سورۃ الاعراف کے اندر ہی آتا ہے، اور اگر تجھے شیطان کی طرف سے کوئی برا خیال آئے تو اللہ کی پناہ طلب کر، بے شک وہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اگر کوئی شیطانی وسوسہ آ رہا ہے، ہمیں لگ رہا ہے کہ ہمیں شیطانی وسوسہ طاری ہو رہا ہے، کوئی ہم خوبصورت گناہ دیکھتے ہیں ہمارا کرنے کو دل کر رہا ہے، شیطانی عمل ہمارا کرنے کو دل کر رہا ہے، تو سب سے امپورٹنٹ ہے ہم اللہ کی پناہ طلب کریں اور اس کے ذکر اور اذکار کے اندر زیادہ ذکر اور اذکار کریں۔ اللہ کی پناہ کے ساتھ نماز قائم کرنا، باقاعدہ نماز قائم کرنا اللہ سے تعلق مضبوط کرنے کا ایک ذریعہ ہے، جس طرح سورہ بقرہ میں آتا ہے، اور صبر اور نماز کے ذریعے مدد طلب کرو، بے شک یہ تو بڑے سختی کا کام ہے سوائے ان کے جو عاجزی کرنے والے ہیں۔ اس آیات سے ہمیں کلیئر ہوتا ہے کہ جو باقاعدگی نماز قائم کرنا اور صبر کرنا ایک بہت بڑا کام ہوتا ہے، کہ 5 ٹائم کی نماز آپ قائم کریں، صبر کریں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ سے کوئی ایسی چیز لے لی ہے جو آپ کو بڑی ہی عزیز تھی لیکن آپ اس پہ صبر کریں، نماز قائم کریں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ ایک اس کے ریونج لینے کے لیے آپ دوسروں کی زندگیاں برباد کریں، شیطان بن جائیں اور ڈفرینٹ تک وہ کرنا شروع کر دیں، جھوٹ بولنا شروع کر دیں کہ سچ بول کے تو کچھ ہوا نہیں، جھوٹ بول کر ہی میں کچھ کر لیتا ہوں، تو اس میں یہ نہیں آتا۔ اور اس کے بعد آتا ہے کہ قرآن کی تلاوت، قرآن خود بھی شیطان کے اثرات سے بچنے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے، جس طرح کہ سورۃ الاسراء میں آتا ہے، بے شک یہ قرآن ان سب باتوں کی رہنمائی کرتا ہے جو سب سے بہتر ہے اور مومنوں کو خوشخبری دیتا ہے۔ اس آیت سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ قرآن ہر چیز کی رہنمائی ہمارے لیے کر رہا ہے، اور کیا ہے بہتر، سب سے بہتر جو چیز ہے اس کو ہمیں گائیڈ کرے گا، اور ہمیں کیا مومنوں کو خوشخبری دیتا ہے کہ تم مومن ہو۔ ابھی ہمیں یہ کنفرم نہیں ہے کہ ہم انسان کے لانے کے قابل ہیں کہ نہیں، مومن کا تو پھر اوپر کا ایک درجہ آتا ہے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں، ہمیں اپنا ایک جائزہ لینا چاہیے بیٹھ کر کہ کیا ہم نے پورے دن میں ایسا کوئی کام تو نہیں کیا جو ہمیں شیطان بنانے کے اندر آتا ہو یا شیطانی خصوصیات ہوں ہمارے اندر۔ پھر ہماری صحبت، کمپینین شپ از ویری امپورٹنٹ، کہ آپ کی صحبت کیسی ہے، آپ بیٹھ کس کے ساتھ رہے ہیں۔ اگر آپ دیکھیں آپ کا ایک فرینڈ سرکل ہے جس کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ سراؤنڈنگ، آپ دیکھتے ہیں کہ بیٹھے ہوئے ہیں کوئی سب اسموکنگ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے،
स्मोकिंग एक लीस्ट एग्जांपल है कि सब स्मोकिंग कर रहे हैं, तो आप भी कहेंगे अच्छा यार ये तो ना क्या कहते हैं मॉडर्निज्म में आता है, अगर मैं नहीं करूंगा तो शायद मैं मॉडर्न ना लगूं। अब मेरे दोस्त बैठे हैं, अजान होगी है, मैं नमाज के लिए ना उठा तो पता नहीं क्या सोचेंगे, और फिर उनकी सोहबत की वजह से आप खराब भी हो सकते हैं। कई लोग इस तरह होते हैं, जरूरी नहीं है कि आप किसी मुसलमान के साथ ही जो आपकी कंपेनियनशिप हो या दोस्ती हो। कई लोग इस तरह होते हैं कि जिस तरह हम क्रिश्चियंस और ये भी, उनकी पर्सनालिटीज इतनी अट्रैक्टिव होती हैं, वो आपको जो होता है गुनाह से रोक लेते हैं। उनकी पर्सनालिटीज इतनी ज्यादा आपको करती हैं कि आप कहते हो कि हाँ यार ये इतना बंदा है। हम ये नहीं देखते कि क्योंकि जब आप किसी के साथ जाकर बैठते हो तो आप सबसे पहले इससे ये क्वेश्चन नहीं करते हो कि आप मुस्लिम हो, क्रिश्चियन हो, या क्या आपका फिरका है। आप ये क्वेश्चन कभी नहीं करते, आप उसके साथ बैठते हो, उसकी आदतें देखते हो, फिर आप देखेंगे कि 1 वीक के बाद वो आदतें आप में भी डेवलप होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो अगर आपकी कंपेनियनशिप, आपके दोस्त, आप जिस महफिल में बैठ रहे हो वो बहुत अच्छी होगी, अल्लाह के जिक्र वाली होगी, अल्लाह को याद करने वाली होगी, तो इससे क्या होगा कि जो आपके अंदर शैतानी वसवसे नफ्स आपका जो हो रहा है, जो आपके नफ्स आपके काबू में नहीं आता, या नफ्स के जो वसवसे आना शुरू होते हैं वो भी खत्म हो जाते हैं। जिस तरह के सोचा अनफाल में है, और ना उनकी पैरवी करो जो नाफरमान है और हदायत नहीं पा रहे हैं। उसके बाद हम लोगों ने देखा कुरान का, बुरे लोगों की सोहबत का। अब हमने अल्लाह का जिक्र करना है, ठीक है जी। अल्लाह के जिक्र में मशगूल रहना। अब आपको शैतानी वसवसा आया, आप साथ ही जी कोई भी आयत तस्बीह पढ़ना स्टार्ट कर दें, जिस तरह कुरान ने हमें बेइंतहा चीजें बताई हैं। तो इसमें क्या होता है कि कसरत से किसी भी चीज का विर्द करना, अल्लाह का जिक्र करना आपको उस चीज से निकाल देता है। आपको क्या करता है कि आपने कोई गुनाह देखा, अब आप नहीं अपने हाथ से रोक सकते, आप उस इस्तगफार कर ले कि अल्लाह ताला शुक्र है मैं बच गया हूँ, मैं बचा हुआ हूँ, मैं दुनिया में इस तरह के काम नहीं कर रहा, मैं मोमिन बना हुआ हूँ, हर चीज इस तरह कर रहा हूँ, ठीक है। जिस तरह के एक बहुत ही जिक्र है, औज़ बि कलिमातिल्लाहि ताम्माति मिन शर्रि मा खलक, अल्लाह के कलिमात की पनाह चाहता हूँ हर मखलूक की बुराई से। इधर हमें पता चला हर मखलूक की बुराई से। ये नहीं है कि आपको कोई जिस तरह हर मखलूक की बुराई, हम इसमें ये भी ले सकते हैं कि हर एक इंसान, हर जो है किसी भी है उसका मजहब का हो, किसी भी हो, जिन जो भी है सब कुछ, हम सबकी पनाह में मांगता हूँ, सब जो चीजें हैं उनसे। अब हम लोग करेंगे द कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ स्कम्बलिंग ऑफ टू शैतान विस्पर। जो शैतान वसवसों का शिकार हो जाते हैं उसके क्या नतीजे हैं। शैतान के वसवसों का शिकार होने के नतीजे में इंसान की जिंदगी में कई मनफी असरात आते हैं, ठीक है। जिस तरह कुरान और इस्लाम की तालीमात की रोशनी में हम देखेंगे, अल्लाह की नाफरमानी सबसे पहला। शैतान क्या करता है कि हम लोगों को जो है वो सबसे पहले हमें खुद मुख्तार कर रहा है, बरी जिम्मा कर रहा है, नतीजा कि अल्लाह की नाफरमानी करो कि तुम हर चीज कर सकते हो, कुछ भी नहीं होगा। आखिरत का दिन तो आना ही नहीं है, ना अजाब होना है ना कुछ है, तुम जो मर्जी करो, ये दुनिया खत्म ही नहीं होनी। यहाँ पे सबसे ज्यादा फिक्र है कि अब हम लोग यहाँ पे सब मौजूद है। अगर हम सिर्फ इतना सोचे ना कि क्या हमें यकीन है क्यामत आ जानी है, क्या हमें यकीन है, हमारी अपनी चीजों से हमें नहीं लगता, जो हम पूरा दिन गुजार देते हैं, हम टाइम वेस्ट करते रहते हैं, अपने दोस्तों से बातें करते रहते हैं, ऐसी बातें जो जरूरत ही नहीं है। कोई हो इस्लामी डिस्कशंस हो, कोई ऐसा टॉपिक हो जो आपने क्लियर करना हो तो बहुत अच्छी बात है अगर आप ये करते हैं। लेकिन आप देखिए हम सुबह उठते हैं, हमारी रूटीन्स क्या होती हैं, हम लोग कोई जॉब पे चला गया तो जी वर्किंग टाइम है, नमाज नहीं पढ़ रहे। नमाज पढ़ने का टाइम है कि आपने अपने ऊपर काम करना है, आपने सब कुछ ठीक करना है। अपने अंदर आपने अपने आप का मुहासबा करके देखना है कि क्या मेरे अंदर ये क्वालिटीज जो शैतानी खसूसियात है ना, क्या ये तो नहीं है जो मनफी असरात डाल रही हैं। आजकल का कॉमन प्रॉब्लम, साइकोलॉजिस्ट के पास आप चले जाएं, डिप्रेशन एंजाइटीज क्यों हो रही हैं? क्योंकि हमें अल्लाह पे तवक्कल नहीं रहा, क्योंकि हमारा खत्म हो गया ईमान के अल्लाह ताला मैं ये कर बस दुआ करूंगा और कबूल हो जाएगी। और हमारा क्या होता है, पेपर से एक रात पहले या किसी भी काम से एक रात पहले हम नफल पे नफल, तस्बीहों पे तस्बीहां, हम ये नहीं देखते कि हमने पीछे तो नहीं कोई ऐसे अमाल किए, अपनी जुबान से तो नहीं कुछ हमने किसी को कह दिया। हम जिस तरह मजाक उड़ा देते हैं किसी का, क्या उस बेचारे को इतना वो हर्ट तो नहीं हो गया कि वो घर जाके जान नमाज पे बैठा और अल्लाह के सामने हमारा नाम लेके रो पड़ा हो।
ہمارے لیے بہت فکر کا لمحہ ہے کہ کیا ہماری خصوصیات ایسی تو نہیں کہ جو شیطان کی خصوصیات میں سے ہمارے ساتھ آتی، جو ابلیس تھا اس کی خصوصیات جیسی ہوں، تکبر، جھوٹ، کسی کی دل آزاری، حسد کرنا۔ حسد تو اتنا کامن فیکٹر ہو گیا، ہم کسی کی چیزیں دیکھ کے اتنا حسد کرتے ہیں کہ یار اس کے پاس ہے میرے پاس کیوں نہیں ہے۔ کبھی سوچا ہے کہ آپ اپنے سے نیچے دیکھیں، جو لوگ ہیں جن کے پاس کم ہے لیکن وہ پھر بھی اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں، ذکر کر رہے ہیں۔ آج کل ہمارا کیا ہوتا ہے، میرے پاس تو ہے نہیں، مجھے ڈپریشن ہو گیا، میں تو کچھ کر نہیں پاؤں گا۔ کیسے آپ یہ بات کر سکتے ہیں؟ جب آپ اللہ کا ذکر کریں گے، آپ دیکھیں گے، اپنا محاسبہ کریں گے، یہ چیزیں آپ میں موجود نہیں ہیں۔ اس کے بعد ایمان میں کمزوری ایک سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ اس وقت کا بن چکا ہے کہ جو شیطانی فریب کے اندر ہم آ جاتے ہیں وہ ہماری ایمان کی کمزوری ہے۔ ہم نے یہاں سے بات سنی، یہاں پہ ہم لوگ یہ بات بھی ہے کہ ہم نے اس فرقے سے بات سنی، اس سے سنی، ہم نے اپنا ہی کچھ انوالو کر کے تیسری چیز میں ہم نے یہ تصدیق ہی نہ کی قرآن کھول کے، ہم نے کریٹیکل تھنکنگ ہی نہ کی اس آیت کو پڑھ کے کہ کیا یہ آیت یہ چیز بتا بھی رہی تھی۔ ایک شیطانی وسوسے ویسے ہی دماغ میں موجود ہے، شیطان نے ہمیں ورگلانا ہے، اس نے کرنا ہے کہ آپ یہ اس طرح کی آیت پڑھ کے آیا، اچھا اس میں لیدا ہے، اس میں لیدا ہے، میں اس کو ایک اور وسوسہ ڈال دیتا ہوں۔ لیکن ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ہم بیٹھے ہوئے ہیں، اچھا اس نے بتا دی، ہاں اس نے ٹھیک ہی تصدیق کی ہوگی۔ ہم کبھی قرآن کھول کر یہی نہیں پڑھ رہے کہ کیا یہ آیت یہی بیان کر رہی ہے، کیا یہ آیت کا ترجمہ یہی بیان کر رہا ہے۔ کبھی ہم نے سوچا، کریٹیکل تھنکنگ کی کسی چیز پہ؟ نہیں۔ پھر ہم ایمان کی کمزوری کا شکار ہو جاتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہمارا ایمان مضبوط ہی نہیں ہے کہ ہم لوگ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں۔ پھر آخرت کے عذاب کو جس طرح ہم لوگوں نے بیان ہم نے سنا کہ آخرت کا عذاب، یہ چیزیں تو ہمیں سورۃ الرحمن میں جس طرح ہے، اور جو لوگ اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتے ہیں ان کے لیے دو باغات ہیں۔ جب سورۃ الرحمن میں کہہ دی کہ ڈرتے ہیں، ڈرتا کون ہے؟ جو شرمسار ہو، جو بالکل نی ڈاؤن ہوا ہو کہ ہاں میں نے غلطی کی ہے، نہ کہ وہ انسان جو کہ ابلیس اور شیطان کی طرح جو کیفیت طاری ہو جاتی تو کہتا ہے میں تو غلط کر ہی نہیں سکتا۔ آج کل کی عوام اپنی غلطی ماننے کو تیار نہیں ہوتی۔ یہ میں صرف اپنی آپ کی بات نہیں کری، سب آپ گھر میں نوٹ کریں، آپ کسی چھوٹے بچے کو کہیں گے نا کہ تم نے غلط کیا ہے، وہ کہے گا میں غلط ہو سکتا ہوں، میں تو کبھی زندگی میں غلط نہیں ہو سکتا۔ اس طرح کی ہم لوگوں کی تربیت کر رہے ہیں ہم بچوں کی کہ ہم ان کو بچپن سے ہی ایسی کیفیت کے اندر ڈال دیتے ہیں، تکبر کرو، تمہارے نمبر زیادہ آگے، یو آر پراؤڈ ٹو بی دیٹ، کہ تم نے نمبر لے لیے ہیں۔ تمہارے سے جو دوسرا کزن ہے اس کے پاس پیسے کے، تم نے اس کے پاس بیٹھنا نہیں ہے کیونکہ ہمارا سٹینڈرڈ اس سٹینڈرڈ سے نہیں ملتا۔ کیا ہم ایسی باتیں گھروں میں نہیں کرتے؟ کیونکہ ہمیں یہاں پہ چیز ہمارے دلوں کا بے سکونی ہوئی پڑی ہے۔ ہم لوگ یہ تو پوائنٹ پہ بات کر رہے ہیں کہ شیطانزم یہ ہے، تکبر، حسد، لیکن ہم یہ نہیں دیکھ رہے بے سکونی ہوئی کیوں ہے۔ ہم بس یہ سوچ رہے ہیں ہمیں کوئی آئے آگے بتا دے کہ بے سکونی ہوئی ہے، یہ آیات پڑھ لو 5 6، تمہیں فرق پڑ جائے گا۔ بھائی آپ کو قرآن دیا ہی کیوں تھا کہ اگر فرق ڈالنے کے لیے دوسرے لوگوں نے آپ کے پاس آگے بتانا تھا؟ آپ کو دیا ہے کہ آپ کھولو اس کو، چاہے ایک آیت، 2 آیت کھول کر پڑھو تو صحیح، اس میں اللہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں، کیا اس کا مطلب ہے، تھنک تو کرو تھوڑا کریٹیکلی، دیکھو تو صحیح کہ کیا اس کے اندر ہمیں بیان کیا جا رہا ہے۔ ہم لوگ اپنے چائلڈ سے ایسی چیزیں دیکھتے آ رہے ہیں، بس بھیج دیے اس پارے پہ، آیات کا ترجمہ رٹا لگا لیا، ترجمہ یاد کر کے آگے۔ بھائی کھولو، ان کو پڑھاؤ، ان کو مطلب بتاؤ، چھوٹے آپ خود پڑھو، اپنے گھر میں پڑھو، سب کرو، تاکہ بڑے ہو کر ان میں یہ شیطانی کیفیات نہ طاری ہو، نہ ہی وہ ڈپریشن میں جائیں، نہ ہی وہ تکبر والے بنے، نہ ہی وہ اتنے ہو جائیں کہ وہ جھوٹ پہ جھوٹ بولیں اور آپ کی بھی نسل خراب ہو، اور جو ہمارے تبلیغ کے وقت جب ٹائم آئے تو تب بھی وہ کچھ بھی نہ کر سکے۔ میرا سیشن یہیں تک تھا، اگر کسی کا کوئی کوشچن ہو تو ضرور بتائیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ باقی ایک پوائنٹ سوری ٹو سے میرا مس ہو گیا، میں آپ کو کلیئر کر دیتی ہوں کہ اب ہم لوگوں نے جس طرح اوپر میں نے بتا دیا ہے کہ کیا کرنا ہے، ذکر و اذکار کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کی یاد میں رہنا ہے، اور اس کے بعد ہم لوگوں نے اپنے ارد گرد آنکھیں کھول کر نوٹ کرنا ہے کہ کیا چل رہا ہے، اور دوسروں کو انگلی کرنے سے پہلے اپنی طرف دیکھنا ہے کہ کیا یہ خصوصیات یا یہ چیزیں میرے اندر تو نہیں موجود، کہ میں دوسرے کو کہہ رہا ہوں کہ تم جھوٹے ہو، تم حسد کر رہے ہو، کیا یہ چیزیں میرے میں موجود تو نہیں ہے پہلے؟ تو یہ سب کچھ اس میں ہوگا، اور جزاکم اللہ خیر، اگر کوئی سوال ہو تو ضرور پوچھیے گا۔